अस्सलाम वालेकुम जी ख्वातीन और हजरात। मोहतरमा डॉक्टर सामिया राहील काजी साहिबा, माशाअल्लाह, आसिफ लुकमान काजी साहब, सेनेटर सिराजुल हक साहब और पार्लियामेंट्री लीडर्स हैं इस वक्त अवामी नेशनल पार्टी के हदायतुल्लाह साहब और नेशनल पार्टी के ताहिर बिजंजू साहब, और सफरा का नाम भी लिया, और जनरल दुरानी साहब भी हैं जो एक थिंकिंग जर्नल भी हैं और एक जमहूरी जर्नल भी हैं हमेशा से, माशाअल्लाह। अब्दुल्ला गुल साहब भी हैं और बाकी दोस्त भी हैं, एम्बेसडर साहिबान, सबको वेलकम करते हैं। और गैरत बाहिर साहब, सन इन लॉ ऑफ गुलबदीन हिकमत यार साहब। आज का मौजू बड़ा अहम है और जैसा स्पीकर साहब ने फरमाया, आप काजी साहब के जो मेमोरियल लेक्चर में आप देख लें कि हर मकतब फिक्र, हर सियासी जमात और हर सूबे की नुमाइंदगी इस वक्त, तो यही अक्कासी करती है काजी साहब की शनाख्त एज अ नेशनल पॉलिटिकल लीडर, जिनकी आउटरीच, जिनकी सोच, जिनका ताल्लुक, जिनकी सियासत कितनी वसी पैमाने पर थी। मेरी काजी हुसैन अहमद साहब से मुलाकात हुई जब मैं अंग्रेजी अखबार था द मुस्लिम, उसका मैं एडिटर था, और हमने कॉन्फ्रेंस बुलाई 1986 में। उसके जनरल ज़िया साहब सदर थे, प्राइम मिनिस्टर थे मोहम्मद खान जुनेजो साहब, और हमने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई कि किस तरीके से सियासी यकजहती हो सकती है, और 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज को बुलाया हमने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसमें से आए थे सरदार फारूक लगारी साहब, वो सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी थे, इकबाल अहमद खान साहब थे सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के, और काजी साहब थे सेक्रेटरी जनरल जमायत इस्लामी। और की नोट स्पीकर थे, जैसे आज भी की नोट स्पीच रखी है, पाकिस्तान के बड़े अजीम दानिश्वर उस वक्त थे, अमेरिका से आए थे, डॉक्टर इकबाल अहमद, जिनका ताल्लुक बाएं बाजू से था और बड़े एंटी इंपीरियलिस्ट और प्रोग्रेसिव सोच के थे। तो जब काजी साहब ने स्पीच की और बशमूल डॉक्टर इकबाल अहमद, तो मैंने कहा काजी साहब आप कहाँ थे गायब, आप तो हिजाब में थे, आप में तो बड़ी जान है, बड़ा करंट है। मैंने कहा व्हाई डोंट यू टेक ओवर द जमात इस्लामी, मैंने कहा, और फिर मैंने कॉलम भी लिखा, मैं जर्नलिस्ट था उस वक्त। मैं कहा अगर काजी साहब आइंदा के लीडर होंगे जमात इस्लामी के, और इनके आने के बाद जमात इस्लामी में जान पड़ जाएगी। और अल्लाह का शान देखें कि अगले साल इलेक्शन हुआ गालिबन 87 में, एंड काजी हुसैन अहमद साहब वाज इलेक्टेड द अमीर ऑफ जमात इस्लामी। अब काजी साहब एक दबंग और दलेर लीडर नहीं थे, दबंग और दलेर दानिश्वर भी थे, एक सोच रखने वाले थे, और उनकी बड़ी 3-4 मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। एक तो है कि उन्होंने जमात इस्लामी में जान डाली, जमात इस्लामी को सियासी तौर पर जिंदा किया, और जमात इस्लामी की शनाख्त जो थी उसको एक प्रोग्रेसिव, एंटी इंपीरियलिस्ट और एंटी एस्टेब्लिशमेंट बना दिया, जो पहले नहीं थी वो सोच। एक बड़ी ये कंट्रीब्यूशन। दूसरी उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है काजी साहब की कि उन्होंने जिस तरह इत्तेहाद मुस्लिमीन, चाहे पाकिस्तान के अंदर हो मिली यकजहती काउंसिल, चाहे इंटरनेशनली हो मुस्लिम उम्मा के हवाले से उनका जो रोल था, उनके ताल्लुकात, वो नजमुद्दीन अरबकान उनका ज़ाती दोस्त, वो राशिद गनोशी अल्जीरिया का लीडर उनका ज़ाती दोस्त, ताजिकिस्तान के लीडर्स उनके ज़ाती दोस्त, उनके इधर ताल्लुकात, मेरी मुलाकात इन महफिलों में, ईरान के लीडर्स उनके ज़ाती दोस्त, शाह अब्दुल्ला उनका ज़ाती दोस्त भी था, बाय द वे, ये बड़े कम लोगों को पता है, सऊदी अरेबिया का जो था। सो उनकी जो आउटरीच थी वो बहुत बड़ी थी, और इसी वजह से आपने देखा कि जब काजी साहब ने दौरा किया अमेरिका का 9/11 से पहले, गालिबन आसिफ लुकमान काजी साहब आप भी साथ गए थे उनके, और उसमें उनका बड़ा इम्पैक्ट हुआ। तो जब मैं अगले साल गया अमेरिका, उसके बाद 9/11 के बाद मैं लेक्चर टूर में, तो मुझे बड़े हाई लेवल स्टेट डिपार्टमेंट वाले ने कहा कि काजी हुसैन अहमद इज अ वेरी इंटेलिजेंट पॉलिटिशियन, ही इज एक्चुअली अ वेरी फ्रेंडली फंडामेंटलिस्ट। तो उन्होंने कहा कि वो तो बड़े अच्छे आदमी है, उनमें बड़ी जान है, उनकी डिबेट हुई सारी हुई। तो ये उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। और जैसा कि असद कैसर साहब ने फरमाया कि उनकी जो डीएनए में था अफगानिस्तान और कश्मीर, पैलेस्टाइन भी, लेकिन ये इश्यूज पर बहुत स्ट्रांग उनकी कमिटमेंट थी। और मुझे याद है कि 10 साल पहले की बात है, CDS जो है, सेंटर फॉर डिस्कशंस एंड सॉल्यूशंस, इनका थिंक टैंक, इसमें मैं जाया करता था रेगुलरली। मैं पेशावर भी गया जब मैंने लॉन्च किया, 10 साल पहले की बात है, गालिबन पहली दफा
CDS کا سیشن ہوا اسلام آباد میں. آئی ڈونٹ نو جنرل صاحب شاید آپ بھی موجود تھے ادھر, جنرل احسان الحق بھی تھے, عبداللہ صاحب آپ بھی موجود تھے, جنرل صاحب بھی تھے, اس کا حمید گل صاحب. اس میں ڈسکشن ہوئی کہ افغانستان میں کیسے امن لایا جا سکتا ہے اور کس طریقے سے طالبان کو واپس افغانستان میں مین اسٹریم میں کریں اور گفتگو کریں. دس واز ان 2011 ان کا تھنک ٹینک نے. آئی واز دیئر, اور ادھر سے کچھ ایک دو نمائندے بھی باہر سے آئے جنہوں نے کہا کہ اب پاسبلٹیز ہو رہی ہے پیس کی. پہلی دفعہ اس کا اندیہ دیا گیا کہ امریکہ جنگ ہار کے نکلنا چاہتا ہے اور وہ طالبان سے براہ راست گفتگو کرنا چاہتا ہے. So this was a very significant development. اور فوکس جو کہ طالبان ہے, افغانستان ہے, تو افغانستان کی میں بات شروع کرتا ہوں. جب میں امریکہ میں اسٹوڈنٹ تھا تو میں نے یورپین ہسٹری پڑھی. اس میں ذکر آتا ہے یورپین ہسٹری میں دا 30-year war, کہ یورپ میں 17ویں صدی میں 16 سے 1648 30-year war, 30 سال کی جنگ ہوئی یورپ میں. میں سوچتا تھا کہ 30 سال یورپ میں جنگ یہ کیسے گزارا کیا لوگوں نے. 30 سال اتنا طویل عرصہ ہوتا ہے. ہماری اپنی زندگی میں ہم نے دیکھا ہے کہ 42 سال 42 years افغانستان میں کانفلکٹ رہا ہے. 79 جب سوویت انویژن آکوپیشن ہوئی, اور اب 2021 میں 15 اگست کو جب یہ ٹیک اوور ہوا ہے طالبان کا. تو آپ 42 years میں, اور جس کے براہ راست اثرات افغانستان کے اوپر بھی ہوئے اور پاکستان اس کے بعد ہٹ ہوا. اور آپ دیکھیں افغانستان کی ہسٹری, 6 جنوری 1842 180 سال پہلے جب پہلی افغان جنگ ہوئی تھی, برٹش فوج تھی 18,500. اس میں سے ایک آدمی بچا تھا صرف اس جنگ میں, اس کا نام تھا ڈاکٹر ولیم برائڈن. اس کو انہوں نے جان کے نہیں مارا افغان میں. انہوں نے کہا اس کو زندہ, تم جا کر جاؤ, تم جلال آباد جاؤ, پشاور, پیغام دے دو برٹش امپائر کو کہ یہ حشر ہوگا تمہارا. 18,500 میں سے ایک سروائیور تھا, وہ بھی ڈاکٹر تھا, ڈاکٹر ولیم برائڈن. وہ اکیلا گھوڑے میں بیچارہ گیا, اس نے اطلاع دی کہ یہ توبہ کر لیں, ان سے جنگ نہ کریں. خیر مغرب نے توبہ نہ کی. پھر آپ نے دیکھا سوویت یونین کی جنگ ہوئی 79 سے 89 تک. اس میں 50 لاکھ لوگ افغانستان کے بے گھر ہوئے, آدھے گئے پاکستان, آدھے ایران. 2 ملین انٹرنلی ڈسپلیس ہوئے, 2 ملین شہید ہوئے, اور سوویت یونین نے $50 ارب خرچ کیے. اور سوویت یونین کی ریڈ آرمی جو اسٹالن گراڈ کے بعد کبھی کوئی جنگ نہیں ہاری تھی, اسٹالن گراڈ کی جنگ 1943 میں ہوئی تھی ورلڈ وار 2 کے, جس کی وجہ سے ہٹلر کی شکست کا بنیاد رکھی تھی, وہ پہلی دفعہ وہ جنگ ہار کے نکلی. 15,000 فوجی ان کے مرے ریڈ آرمی کے, اور 35,000 زخمی. اور اس جنگ میں آپ دیکھیں کوئی $5 بلین انٹرنیشنلی خرچ کیا گیا, جو کہتے ہیں افغان جہاد پر. امریکنز نے کو دیا $2 ارب, 2.1 بلین. سعودی عربیہ نے میچنگ فنڈز دیے $2.1 بلین, اور $1 بلین اور ممالک نے بھی دیا مغربی, اس میں چائنا بھی شامل تھا, برطانیہ بھی, اور سارے دوسرے جرمنی وغیرہ میں. یہ ریزولوشن خیر اس کا اثر کوئی نہ ہوا مغرب پر. 9/11 ہوا تو جب امریکہ نے پلان کیا حملہ 7 اکتوبر 2001 کو, تو امریکہ نے ایک ڈیلیگیشن بھیجا ماسکو ستمبر کے 3 ہفتے میں 2001 کو, کہ رشین سے پوچھتے ہیں, روسیوں سے, کہ آپ ہمیں کیا مشورہ دیں گے, ہاؤ ٹو ڈیل ود افغانستان. انہوں نے کہا کیا ارادے ہیں آپ کے؟ کہتے ہیں ہمارا ارادہ ہے جنگ کرنے کا. کہتے ہیں وہ جنرلز بیٹھے تھے, وہ بڑا اونچی ہنسنے لگ پڑے. کہتے ہیں جنگ کا؟ they laughed very loudly. کہتے ہیں اچھا تو آپ گویا وہی غلطی کرنا چاہتے ہیں جو ہم نے کی تھی. کہتے ہیں آپ جو جنگ لڑیں گے, آپ فوج بھیجیں گے, آپ کو شروع میں بڑی کامیابی ہوگی اور آپ بڑے پرسکون ہو جائیں گے کہ ہم جنگ جیت گئے ہیں, اور بعد میں آپ پھنس جائیں گے دلدل کی طرح, لائک اے کویگمائر انگریزی میں انہوں نے کہا, سنکنگ. کویگمائر ہوتا ہے کوئک سینٹنگ, آپ ڈوبتے رہتے ہیں, باہر نہیں نکل سکتے, اور آخر میں آپ بھی ذلیل ہو کے جائیں گے. اور وہ دیکھا افغانستان میں 20 سال امریکہ نے اپنی تاریخ کی سب سے طویل جنگ لڑی. $2.2 ٹریلین ضائع کیے. $1 ٹریلین کا مطلب ہے 1,000
अरब डॉलर, बिलियन का मतलब होता है 1 अरब रुपया, और ट्रिलियन का मतलब होता है 1 खरब रुपया। उसके पता नहीं कितने जीरोस हैं, मेरे मसाब कमजोर है, लेकिन 10-12 जीरोस तो होंगे। आप ये देखें, इसका मतलब है हर रोज अमेरिका ने 20 साल में 100 बिलियन डॉलर फेंका अफगानिस्तान में, और उन्होंने 80,000 ड्रोन, बॉम्ब्स, मिसाइल्स अफगानिस्तान में भेजी। 2.5 लाख अफगान शहीद भी हुए, और उसके नतीजे में अमेरिकन कैजुअल्टीज कोई 25,000 थी, जिसमें 20,000 जख्मी हुए, और कोई 4-5,000 जो उनकी पूरी कोalition फोर्सेस थी, 42 मुल्क थे उसमें जिन्हें फौज भेजी थी, उनके बंदे मरे, और रिजल्ट जो आपने देख लिया वही हुआ। तो इस वक्त जो सिचुएशन है, मैं पस मंजर इसलिए दिया है कि ये अफगानिस्तान वाकई ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर्स है। ये साम्राज्यत कुव्वतों का एक कब्रिस्तान, जो 200 साल से एक रवायत चल रही है, वो चाहे बरतानवी साम्राज्य हो, चाहे सोवियत यूनियन हो, चाहे अमेरिका हो। अब इसमें पाकिस्तान की हम देखते हैं कि जिस मुल्क जिसने सबसे ज्यादा मदद भी की, अफगानिस्तान के अवाम के बाद सबसे ज्यादा कुर्बानियां भी दी, और सबसे ज्यादा काविशें भी की कोशिश पाकिस्तान की। लेकिन पाकिस्तान की पॉलिसीज में भी कुछ प्रॉब्लम रहा है। हमने कोशिश भी की, अमन की भी कोशिश की, लेकिन हमारी ये भी कोशिश थी कि हमारे फ्रेंडली गवर्नमेंट हो, और खैर हम सब चाहते हैं कि अफगानिस्तान आजाद हो। क्या क्या इंटरेस्ट हैं पाकिस्तान के इसमें? नंबर 1, यूनिटी, सॉवरेनिटी, इंडिपेंडेंस एंड टेरिटोरियल इंटेग्रिटी ऑफ अफगानिस्तान, ये मुकदम है, इस पर कोई आंच नहीं, इस पर हम भी कमिटेड हैं। दूसरा, पीस एंड स्टेबिलिटी। तीसरा, हम चाहेंगे कि अफगानिस्तान में जो भी गवर्नमेंट हो, लेकिन ये हमारी कोशिश नहीं होनी चाहिए कि हम अपने बंदे को, ये अपनी पार्टी को, ये अपने दोस्त को इंस्टॉल करने की कोशिश करें। माजी में हमने कोशिश की है। मैं जब मिलता हूं लोगों को, एस्टैब्लिशमेंट के दोस्तों को भी, मैं कहता हूं कि नई गलतियां करें, माजी की गलतियां ना दोहराएं, क्योंकि अफगानिस्तान के मिजाज में जो भी अफगान है, वो उस मिजाज में नहीं है किसी बैरूनी बालादस्ती को कबूल करना, चाहे वो बालादस्ती हो मगरिब की, या मार्क्सिस्ट की, या मुसलमानों की। अगर ईरान भी कोशिश करेगा, या पाकिस्तान भी कोशिश करेगा, या वस्ती एशिया, वो रिजेक्ट करेंगे, तो उनमें बड़ी प्राइड है। और ये बात मैंने अरब दोस्तों को की थी यमन के बारे में भी, कि यमन और अफगानिस्तान में बड़ी चीज है, गरीब लोग हैं लेकिन प्राउड लोग हैं, दे नो हाउ टू फाइट, दे नो हाउ टू स्ट्रगल। और इस हवाले से ये जो चेंज आया है 15 अगस्त 2021 को, मैं समझता हूं, मेरा जो मुशाहिदा है कि पिछली 100 साल की तारीख देखें तो 3 बड़ी ट्रांसफॉर्मेशंस हुई हैं, 3 बड़ी तब्दीलियां आई हैं 100 साल में। पहली जंग अजीम के बाद खिलाफत उस्मानिया का कलैप्स हुआ, जो ऑटोमन एम्पायर, उसके नतीजे में आपने देखा नई रियासतें कायम हुई। इराक, लेबनान, सीरिया, सऊदी अरेबिया, पैलेस्टाइन का मैंडेट मिला, और पूरा नक्शा तब्दील कर दिया मगरिब ने, खासतौर पे फ्रांस और बरतानिया ने। और कई जगह आपने देखा मैप में लकीर है स्ट्रेट, क्योंकि ये फैसले लंदन या पेरिस में हुए थे तब्दील करने का नक्शा। दूसरी बड़ी तब्दीली आई, लेकिन वो भी तब्दीली ये थी कि खिलाफत उस्मानिया से टेक ओवर वेस्ट ने कर लिया, वेस्टर्न इंपीरियलिज्म। दूसरी बड़ी तब्दीली आई सेकेंड वर्ल्ड वॉर, उसमें बरतानवी साम्राज्य, ब्रिटिश एम्पायर कलैप्स्ड। उसके नतीजे में पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफ्रीका के ममालिक और बाकी भी इंपीरियलिज्म जो थी, डच इंडोनेशिया में फेल हो गए, फ्रांस वियतनाम में फेल हो गए, नई रियासतें उभर के आगे आई। लेकिन उसके नतीजे में हैंड ओवर हो गया अमेरिका को, ब्रिटिश इंपीरियलिज्म वाज रिप्लेस्ड बाय अमेरिकन इंपीरियलिज्म। और आपने देखा ईरान में उन्होंने कू किया, और जगह भी उन्होंने दाखिलत की, और उन्होंने कहा कि हम अपना बालादस्ती बनाएंगे। इस दफा जो मैं समझता हूं सबसे अहमियत है 15 अगस्त 2021 कि ये जो तालिबान का टेक ओवर हुआ है, और जिस तरीके से अमेरिका का इनखला हुआ है अफगानिस्तान से, ये अमेरिकन एम्पायर जो है
امریکہ کی جو بالادستی ہے اس کا آغاز، خاتمے کا آغاز ہوا ہے. دا اینڈ آف دا امریکن امپائر، دا بگننگ آف دی اینڈ. وہ کہتے تھے امریکن سینچری شروع ہوئی ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، تو 76 سالوں کے بعد 2021 میں اس کا خاتمہ شروع ہوا ہے. اور ابھی میں پچھلے دنوں امریکہ گیا بھی تھا، نومبر میں میری کانفرنسز تھیں تھنک ٹینکس کے ساتھ اور کانگریس مین سینیٹر کے ساتھ. میں حالانکہ 4 سال امریکہ رہا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ، کانگریس میں نے کام بھی کیا ایز اے ریسرچ انٹرن. میں نے دیکھا کہ امریکہ ایک کمزور اور تقسیم شدہ امریکہ ہے. اس کی سیاست جس طرح تھرڈ ورلڈ پالیٹکس میں ہوتی تھی، اس طرح ایک قسم کی سیاسی خانہ جنگی ہے ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کے درمیان. تو یہ جو ہے نا، جو اللہ تعالیٰ کا اپنا ایک نظام ہے، تکبر ہو، غرور ہو، اس کا بھی زوال ہوتا ہے، سامراجیت کا بھی. تو وہ ہمارے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. اور پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک ٹرانسفر پاور ایک سامراج سے ہوئی ہے، لیکن اس میں مغربی طاقت نے ٹیک اوور نہیں کیا افغانستان میں کوئی. اب ریجنل مسئلہ بن گیا ہے جس میں پاکستان، چائنا، رشیا، ایران، وسطی ایشیا کی ریاست جس میں تاجکستان، ترکمانستان، ازبیکستان اور ترکی اور قطر ان کا کلیدی کردار ہے ہر لحاظ سے. تو ہمارے پر بھی بڑی ذمہ داری آتی ہے کہ ہم اس خطے میں کس طرح پائیدار امن قائم کریں اور کس طریقے سے ہم اس کو کریں. ایک کام ہم نہ کریں کہ ہم کسی کو یہ کوشش نہ کریں کہ طالبان کے اندر کوئی گروہ ہو یا کوئی اور گروپ ہو کہ ہم ان کو انسٹال کرنے کی کوشش کریں یا یہ کہیں کہ یہ ہمارے بندے ہیں ان کو سپورٹ کریں. نو فیورٹس پالیسی. لیٹ دا افغان پیپل ڈیسائیڈ دیئر اون ڈیسٹنی. افغان عوام اپنی تقدیر کا فیصلہ خود کرے بیرونی مداخلت کے بغیر. اور ہمیں چاہیے جو افغان عوام ہیں جس میں اتنے انسانیت کے مسائل ہیں، ہیومینیٹیرین مسائل ہیں دوسرے، اس میں پوری بھرپور مدد کریں. جو بھی گورنمنٹ ہوگی افغانستان میں وہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے اور پاکستان کا بھی یہ تقاضا ہے کہ ہم اچھے تعلقات رکھیں اور بلکہ افغانستان کو جو یہ ریجنل کنیکٹیوٹی ہے اس میں شامل کریں. جب پاکستان کا قیام ہوا تو ایک کال مجھے یاد ہے، فادر آف دا نیشن قائد اعظم محمد علی جناح، پہلا انٹرویو انہوں نے دیا ایک بیرونی جرنلسٹ کو، اور اس پر میں ختم کروں گا. وہ تھا ایک امریکن اخبار لائف میگزین. اس کی خاتون تھی مارگریٹ بورک وائٹ. وہ آئی اور یہ انٹرویو ان سے ہوا اکتوبر 1947 میں. اور یہ ٹائم میگزین جو لائف میگزین ہے اس میں بڑا مشہور رسالہ تھا. اس کی کور میں اس کی قائد اعظم کی فوٹو آئی اور یہ 5 جنوری 1948 کے لائف میگزین میں ہے جو آپ انٹرنیٹ سے اٹھا سکتے ہیں. اس میں اس خاتون نے قائد اعظم سے پوچھا، اور اکتوبر 47 میں جنگ ہو رہی ہے ہندوستان کے ساتھ کشمیر پر، ریفیوجیز کا مسئلہ ہے، 1.5 کروڑ لوگ بے گھر ہوئے ہیں، کچھ ہندوستان گئے ہیں، کچھ پاکستان آئے ہیں. ہمارا پیسہ ہندوستان نے روکا ہوا ہے، ہماری بیوروکریسی نہیں ہے، ہماری فوج ہارڈلی اینی ہے. اور اس وقت قائد اعظم سے پوچھا گیا واٹ از دا فیوچر آف پاکستان، واٹ از دا رول آف پاکستان. اور قائد اعظم فرماتے ہیں، ان کی بصیرت ان کی سوچ دیکھیں، انہوں نے کہا پاکستان از دا پیوٹ آف دا ورلڈ. پاکستان دنیا کی سیاست کا محور ہے، پلیسڈ آن دا فرنٹیئر آن وچ دا فیوچر جیو پالیٹکس ول ریوالو. کہ آئندہ کی جو حکمت عملی ہے بین الاقوامی اس کے ارد گرد گھومے گی. آپ دیکھیں پچھلے 50-60 سال سے، چاہے اوپننگ ٹو چائنا ہو امریکہ کی طرف سے ہمارا رول، چاہے افغانستان کا کانفلکٹ ہو، چاہے اور ایشوز ہوں، وی ہیو بین ان دی فور فرنٹ اور ہم نے مظلوموں کا ساتھ دیا ہے. افغانستان سے پہلے ہم نے الجیریا، موروکو، ٹونیسیا میں جو جنگ آزادی تھی 50s میں ساتھ دیا. فلسطین کو پہلی دفعہ تسلیم کیا گیا پاکستان میں اپریل 1974 میں اسلامک کانفرنس میں. 2 عرب اسرائیلی جنگ میں پاکستان واحد نان عرب ملک ہے جس کے فوج نے حصہ لیا اسرائیل کے خلاف جنگ میں. 1967 جب فیلڈ مارشل ایوب خان صاحب تھے، ہمارے پائلٹس جارڈن ایئر فورس کے ساتھ لڑتے، سیف الاسلام تھا ان کا نام، 4 اسرائیلی جہاز گرائے. 1973 کی جنگ عرب اسرائیلی وار، سیرین ایئر فورس کے ساتھ بھٹو صاحب پرائم منسٹر تھے، ہم نے 2 اسرائیلی جہاز گرائے. اور جب میاں صاحب پرائم منسٹر تھے تو سب سے پہلا ملک جس نے بوسنیا کے مظلوم مسلمانوں کا ساتھ دیا وہ پاکستان.
बोस्निया से हमारी कोई कुर्बत नहीं थी, कोई रबाबत नहीं थे, कोई ओवरसीज पाकिस्तानी नहीं थे, कोई तजारत नहीं थे, कोई और इंटरेस्ट नहीं थे, सिर्फ मुसलमान भाई, उनको जुल्म हो रहा था। सबसे पहले पाकिस्तान को साथ दिया। और मैं याद है जब मैं गया बोस्निया, उनके सदर को मिला, अली इज़्ज़त बेगोविच, उनकी आंखों में आंसू आ गए थे कि हम तो बड़े अमीर ममालिक के पास भी गए, जिस तरह आपने साथ दिया। हमारे जो रिजर्व थे फौजी इक्विपमेंट, एंटी टैंक मिसाइल्स, हमने वो दे दिए थे आपने। उसकी वजह से उसके बाद सऊदी अरेबिया ने दिया, ईरान ने दिया, तुर्की ने, मलेशिया ने। और आज पहली दफा यूरोप में एक आजाद मुस्लिम अक्सरियत रिपब्लिक ऑफ बोस्निया हर्ज़ेगोविना है, जिसमें पाकिस्तान की कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो पाकिस्तान में बड़ी जान है, बड़ी हिम्मत है, हमने रोल अदा किया। अफगानिस्तान के हवाले से एक नादर मौका आया है एक पायदार अमन कायम करने का, एक हीलिंग टच, दस्ते शफा देने का, जिसमें हमारी पॉलिसी, अयाज अमीर साहब, अयाज वजीर साहब, आपकी बिल्कुल सही बात है। वी शुड नॉट प्ले फेवरेट्स, वी शुड नॉट ट्राई टू इंस्टॉल एनीबॉडी, एनी ग्रुप, और कोशिश करें कि ये जो सेटअप आया है इसमें अमन भी रहे, इत्तेहाद भी रहे, और जिस किस्म की मदद हम कर सकते हैं इंसानी हवाले से हम करें। और एक नादर मौका ये भी है कि पाकिस्तान को अब स्ट्रेटेजिक स्पेस मिली है। अमेरिका कमजोर है, उनकी वो सलाहियत नहीं जो वो 20-30 साल पहले थी। पाकिस्तान के पास चॉइसेस हैं, चीन के साथ मिलके, रूस के साथ मिलके, ईरान के साथ मिलके, वस्ती एशिया, तुर्की के साथ मिलके एक रीजनल अप्रोच, और उसी इलाकाई अप्रोच के जरिए हम इसको आगे ले जा सकते हैं। और जो हमारा पुराना दरीना ख्वाब है रीजनल कनेक्टिविटी, जिसकी बुनियाद सीपेक ने रख दी है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, एक ग्रेटर साउथ एशिया इमर्ज कर रहा है एज ए जियो इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट, जिसमें चीन, जनूबी एशिया, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और वस्ती एशिया के ममालिक हैं, और उसकी जो महवर है उस कनेक्टिविटी का वो पाकिस्तान। और आखिरी बात मैं कहूंगा, एक बात हो रही है नई सर्द जंग की, इससे इज्तनाब किया जाए। पाकिस्तान को वो लालच देंगे कि हम ये आपको देंगे, हम उसमें ना आए। हम रिजेक्ट करते हैं नई सर्द जंग या कोशिश है चीन के खिलाफ। और ये अच्छा फैसला हुकूमत ने किया था कि अमेरिका में जो नाम नहाद डेमोक्रेसी समिट है जो 9-10 दिसंबर को हुई थी, उसमें हमने शिरकत नहीं की। और आप ये पढ़ लें रिपोर्ट, जो पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, 7 दिसंबर को आई है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की। उसका टाइटल है द ग्रेट टेक राइवलरी, चाइना वर्सेस यूएस। वो कहता है चीन आगे बढ़ रहा है अमेरिका से हाई टेक में, और उन्होंने फिगर्स दिए हैं कि 2020 में चाइना ने 1.5 अरब मोबाइल फोन प्रोड्यूस किए, 25 करोड़ कंप्यूटर प्रोड्यूस किए, 2.5 करोड़ गाड़ियां प्रोड्यूस की, अमेरिका से ज्यादा। और आप देख लें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में चाइना का बजट 342 अरब है, अमेरिका का बजट 124 अरब है। और ये सब्जेक्ट्स हैं स्टेम, STEM, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स। ये बुनियाद है हाईटेक और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। अमेरिका में ग्रेजुएट्स हैं 40,000, चाइना के ग्रेजुएट्स उससे डबल हैं। तो ये एक तब्दीली आ रही है, जो ताकत का तवाज़न है वो मगरिब से मशरिक मुंतकिल हो रहा है। जैसे अल्लामा इकबाल ने फरमाया था 90 साल पहले, देख मशरिक से उभरते हुए सूरज को देख। तो वो जो है मशरिक से सूरज उभर रहा है। वी शुड बी पार्ट ऑफ द एशियन सेंचुरी। और उसमें जैसे मेरी बहन डॉक्टर सामिया राही काजी साहबा ने अल्लामा इकबाल का वो शेर बताया था कि अगर अफगानिस्तान में अमन है तो एशिया में अमन होगा, और अफगानिस्तान में फसाद है तो एशिया में फसाद होगा। तो ये बुनियादी सबक आप सीख लें, और मेहरबानी हमारी इस्टेब्लिशमेंट हो या सियासी लोग हो, माजी की गलतियां ना दोहराएं। जनरल दुरानी साहब, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ अपने पुराने साथियों को समझाएं कि ये नई गलतियां तो हमने करनी है, नई गलतियां करें माशाअल्लाह, वो करें। एंड वी शुड नॉट ट्राई टू, वी शुड बी फ्रेंड्स विद द पीपल ऑफ अफगानिस्तान, विद द स्टेट ऑफ अफगानिस्तान, और इंशाअल्लाह टुगेदर वी विल बिल्ड अ बेटर टुमारो। थैंक यू।